बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। इब्ने अत्ताश एपिसोड 20। लाइतस रात भर जागा था, चुनाचे नमाज फजर अदा करते ही सो गया और फिर जब वो उठा तो दोपहर ढल रही थी। उसने सोचा कि इस वक्त अगर वो खंडरात की तरफ जाए तो शाम हो जाएगी। चुनाचे आज का दिन उसने सराय में गुजारने का फैसला किया। उसे कल वाली बातें किसी ख्वाब की तरह याद आ रही थी, खास तौर पर दीवाने का वो जुमला कि मैं तुम्हें मुकद्दस मूर्ति नहीं तोड़ने दूंगा। लाइतस के जहन में बार बार खटक रहा था। न जाने क्यों लाइतस का जी चाहता था कि वो उसे अपनी मंजिल का एक सुराग समझे। मुकद्दस मूर्ति नहीं तोड़ने दूंगा, तो क्या मुकद्दस मन का किसी मूर्ति में मौजूद था? लाइतस उसे एक दीवाने की बात समझकर नजरअंदाज करना चाहता था। वो एक सच्चा मुसलमान था और हर बात को आला वजहुल बसीरत पर रखता था। कल वाले दीवाने की आंखों में बार बार नजर आने वाली पुरअसरार रंगत को उसने आज बेदार होते ही अपना वाहिमा समझा। उसने ये राय कायम की कि खंडरात के पुरअसरार और इबरतनाक माहौल का उसके जहन पर नफसियाती असर पड़ा, जिसके नतीजे में उसे एक बेजान मूर्ति हरकत करती हुई नजर आई। और फिर इत्तेफाक से खंडरात का आवारा गर्द दीवाना उससे टकरा गया तो उसे दीवाने की आंखों में भी वही पुरअसरारियत दिखाई देने लगी। यही जायजा था जो लाइतस ने अपने कल वाले वाकयात का लिया और एक बार फिर पूरी तरह ये यकीन कामिल हासिल कर लिया कि तमाम तर पुरअसरारियत उसके लाशऊर का करिश्मा थी। ये सोचकर लाइतस दिल ही दिल में हंसा और वक्त गुजारने के लिए कमरे से बाहर निकल आया। सराय का सहन खुला था। एक तरफ नीची छत के बरामदे में सराय का मालिक अपनी मोटी तोंद फैलाए एक रंगीन मसहरी पर बैठा था। उसके सामने नीम दायरे की सूरत, शायद मुसाफिरों के बैठने की गरज से चंद मूड़े रखे थे। लाइतस के दिल में आई कि कुछ वक्त अपने सराय के मालिक के पास बैठकर ही क्यों ना गुजारा जाए। वैसे भी सराय का मालिक बरामदे में अकेला ही बैठा था। लाइतस टहलने के से अंदाज में उसके नजदीक आया और उसे अस्सलामु अलैकुम कहा। सराय का मालिक एक खुश मिजाज मोटा था। उसने बड़ी खुश अखलाकी के साथ वालेकुम अस्सलाम कहा और साथ ही झूठ मूठ उठकर इस्तकबाल करने की अदाकारी की, गोया अपनी जगह पर महज पहलू बदल कर रह गया। लाइतस भी मुस्कुराता हुआ मुर्दे पर बैठ गया। आप तुर्किस्तान के लगते हैं, जरूर सैर के लिए आए होंगे। पारस में बहुत लोग आते हैं, अरब से भी आते हैं। पिछले साल मराकश से एक नौजवान भी आया था, मेरी सराय में कई दिन रहा। जाते हुए मुझे एक तोहफा भी दे गया, मैंने भी उसे एक तोहफा दिया। लाइतस बैठते ही महसूस कर चुका था कि सराय का मालिक बेहद बातूनी है, लेकिन लाइतस ने दिलचस्पी के साथ उसकी बातें सुनी। वो अभी तक बोल रहा था, पारस में 4-5 सराय हैं, लेकिन मेरी सराय सबसे बढ़िया है। दाम कम, आराम ज्यादा। तुम्हें कैसी लगी मेरी सराय? लाइतस ने हंसते हुए जवाब दिया, बहुत अच्छी, बिल्कुल बाजार के बीच में है। खिड़की खोलो तो बाजार की दुकानें दिखाई देती है, एक खस्ता हाल दीवाना भी दिखाई देता है। लाइतस ने सरसरी से अंदाज में जानबूझकर दीवाने का जिक्र छेड़ना चाहा। वो जानता था कि बातूनी सराय का मालिक अब अज खुद ही बहुत कुछ बता दे, और वही हुआ। सराय का मालिक बोला, अरे वो जो सामने बंद दुकान के पास बैठता है, ओहो, आज सुबह उसने तो तूफान ही खड़ा कर दिया। मैं जब सराय में आया तो ये देखकर दंग रह गया कि सारी सड़क पत्थरों से भरी पड़ी थी। आज वो कई रोज बाद इस कदर जनूनी हो गया था, एक ही रट लगा रहा था कि मैं मुकद्दस मूर्ति नहीं तोड़ने दूंगा। वो इसी तरह की बातें करता है। सुना है उसका बाप भी आखिरी उम्र में इस तरह की बातें करता था। उसका मजहब पारसी है, जवानी में दास्तान गो था। ईरान के पुराने बादशाहों की दास्तानें सुनाकर पैसा कमाता था। उसे ईरान के सब बादशाहों के बेशुमार किस्से आते हैं। अब भी कभी कभार किस्से सुनाने लगता है। फिर कहते हैं अपनी दास्तानों के किरदारों के खंडरात में बार बार जाने और वहां देर तक घूमते रहने की वजह से ये पागल हो गया। शुरू में ये पागल हुआ तो किसी को पता ही ना चला। ये दास्तान सुनाया करता और आखिर में कह देता कि मेरी उम्र 1500 साल है। लोग हंस पड़ते और कहते दास्तान गो ने मजाक किया है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ उसकी आदत पुख्ता हो गई थी और सब उसे पागल कहने लगे। उसका अपना कहवा खाना था, लेकिन जब ये पागल हुआ तो वो खत्म हो गया। तुम कहां से आए हो? शक्ल से तो इस्फहानी दिखाई देते हो। थोड़ी देर पहले मैंने यही कहा था ना कि तुम इस्फहानी हो। मैं एक सराय चलाता हूँ, मुझे सब चेहरों की शनाख्त है ना? सराय के मालिक की बात सुनकर लाइतस ने खुश मिजाजी के साथ जवाब दिया, थोड़ी देर पहले आपने फरमाया था कि मैं तुर्किस्तान से आया हूँ। इतना कहकर लाइतस ज़ेर लब मुस्कुरा दिया। सराय का मालिक जरा सा खफीफ हुआ, एक बार बगले झांकी और फिर कहने लगा, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ वही तो फिर तुम तुर्किस्तान से आए हो ना? नहीं, मैं तुर्किस्तान के पड़ोस करखिस्तान से आया हूँ। करखिस्तान? ये किस तरफ है?
یہ چین کی سرحد پر ہے۔ اچھا، آپ یہ فرمائیے کہ ان کھنڈرات اور آثار قدیمہ کے بارے میں سب سے زیادہ کون جانتا ہے؟ کسی ایسے شخص کے بارے میں بتائیے جو تاریخ کا علم رکھتا ہو۔ میں ایرانی تاریخ پر ایک کتاب لکھنا چاہتا ہوں۔ سرائے کے مالک نے کتاب کا ذکر سنا تو یوں دیدے پھاڑے لائتس کو دیکھا جیسے وہ کسی عجوبے کو دیکھ رہا ہو۔ کتاب؟ سبحان اللہ، اس کا مطلب ہوا کہ آپ مورخ ہیں۔ ان کھنڈرات کے بارے میں آپ کو سوسک ہی بتا سکتا ہے۔ وہ جب بھی استخر آتا ہے میری سرائے میں ہی قیام کرتا ہے۔ حالانکہ وہ پارسی ہے لیکن پارسیوں کے پاس جا کر نہیں ٹھہرتا، وہ پارسا گرد میں رہتا ہے، یہاں سے صرف 48 میل کے فاصلے پر ہے۔ لیکن کیا تم پارسا گرد چلے جاؤ گے؟ یہی قیام کرو، میں تمہیں بتاؤں گا ان کھنڈرات کے بارے میں۔ ہاں، وہی پاگل دیوانہ جسے تم نے کھڑکی سے دیکھا وہ بھی بہت کچھ جانتا ہے۔ اس کا جنون قدرے کم ہونے دو، میں اسے یہاں لے آؤں گا، ہم دونوں اس کے بادشاہوں کی داستانیں سنیں گے۔ لائتس کو اس باتونی شخص سے کافی کام کی باتیں پتہ چل گئی تھی، اس دیوانے سے وہ مل ہی چکا تھا۔ سرائے کے مالک کی بات سننے کے بعد اس نے سوچا کہ کیوں نہ سوسک ہی سے جا مل لے۔ اسی خیال کے تحت اس نے کہا، میں سوسک سے ملنے کے لیے جاؤں گا، لیکن آپ فکر مت کیجیے، آپ سمجھیے میرا قیام آپ کی ہی سرائے میں ہے، میرا کمرہ میرے لیے پابند رکھیے گا، آپ بہت اچھے آدمی ہیں، میں بھی جانے سے پہلے آپ کو تحفہ پیش کروں گا۔ موٹے مالک کی بانچیں کھل اٹھی۔ تحفہ؟ کیا؟ وہ قدرے آگے کی طرف جھک کر پرتجسس انداز میں بولا۔ تب لائتس نے ہنستے ہوئے کہا، بہت ہی قیمتی تحفہ، آپ اسے دیکھ کر خوش ہو جائیں گے، بس آپ مجھے بتا دیجئے کہ پارسا گرد میں سوسک مجھے کہاں ملے گا۔ ارے اسے ملنا کچھ مشکل نہیں، وہ ایک غریب آدمی ہے، شہر سے باہر مرکز کوروش کے پاس اس کا جھونپڑا نما مکان ہے، اس نے خود مجھے بتایا تھا۔ وہ میری سرائے میں اس لیے قیام کرتا ہے کہ اس سرائے کا دام کم ہے اور آرام زیادہ ہے نا؟ اس بات کا جواب تو لائتس پہلے ہی دے چکا تھا، چنانچہ اس نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلا دیا۔ لائتس دل ہی دل میں فیصلہ کر چکا تھا کہ وہ کل ہی پارسا گرد کی طرف عازم سفر ہوگا۔ لائتس پارسا گرد میں نمودار ہوا۔ وہ کبھی کبھی سوچتا تھا کہ وہ کتنا احمق ہے جو ایک بے مقصد اور فضول کام کے لیے اپنا قیمتی وقت ضائع کر رہا ہے، لیکن پھر اسے کراختائیوں کو دیا اپنا وچن یاد آ جاتا اور پاسداری عہد کا خیال کر کے وہ پھر سے اپنے کام میں جت جاتا۔ وہ ابھی پارسا گرد کے مضافات میں ہی تھا کہ اسے ایک بلند و بالا اور عظیم الشان عمارت دکھائی دی۔ یہ عمارت بھی بوسیدہ اور قدیمی تھی۔ لائتس نے استخر سے پارسا گرد کا سفر گھوڑے پر کیا تھا۔ جوں وہ شہر کے نزدیک ہوتا گیا اس عظیم الشان عمارت کے بھی نزدیک ہوتا گیا، لیکن وہ شاہراہ جو شہر کی طرف جا رہی تھی مشرق کی طرف 5 میل آگے جا کر شہر میں داخل ہوتی تھی، جبکہ یہ قدیمی عمارت شہر کے مضافات میں ہی شمال کی طرف خاصے فاصلے پر ہٹ کر تھی۔ لائتس کے دل میں خیال آیا کہ کہیں یہی مرکز کوروش نہ ہو۔ وہ یہاں آ کر سب سے پہلے پارسا گرد کی کسی سرائے میں قیام کا فیصلہ کیے ہوئے تھا، ابھی سپہر کا وقت تھا، چنانچہ یہی سوچ کر کہ وہ غروب آفتاب سے پہلے کسی معقول سرائے تک پہنچ جائے گا، اس نے شہر کی طرف جانے کی بجائے اپنے گھوڑے کو اسی قدیمی عمارت کی طرف موڑ دیا۔ یہ عمارت مرکز کوروش ہی تھی، ایران کے عظیم شہنشاہ سائرس کی قبر، جو صدیوں پہلے 3 براعظموں پر حکومت کرتا تھا۔ اسی بادشاہ نے ناقابل تذکیر سلطنت بابل کو فتح کر کے وہاں قید اور غلامی کی زندگی گزارتے ہوئے 70,000 بنی اسرائیلیوں کو آزاد کر کے ان کے وطن واپس جانے کی اجازت دی۔ مسلمان اس بادشاہ کو سلطان سکندر ذوالقرنین کہہ کر یاد کرتے تھے، جس کا ذکر قرآن حکیم میں بھی وارد ہوا تھا۔ سائرس ایران کی قدیم داستانوں میں گشتاسب کے نام سے بھی جانا جاتا تھا اور ایرانی اسے کوروش اعظم بھی کہتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ اس کی قبر کا نام مرکز کوروش تھا۔ دراصل زرتشتیوں میں بھی ہندوستانیوں کی طرح اپنی تاریخ کو اساطیری رنگ میں بیان کرنے کی عادت تھی۔ ہندوستان میں رام اور کرشنا کی کہانی رامائن اور مہابھارت کی مقدس کتابوں میں دیو مالائی اور اساطیری رنگ میں رنگی ہوئی تھی۔ ایرانیوں نے بھی ایسا ہی کیا۔ اس خستہ حال دیوانے نے جو نوجوانی میں داستان گو رہا تھا، لائتس کو جو کہانی سنائی تھی، ایران کے علماء اسے حماسہ ملی کہہ کر پکارتے تھے۔ اب لائتس ایران کی تقریباً تمام تاریخ سے آگاہ تھا، چنانچہ اسے دور سے یہ بوسیدہ اور ویران عمارت مرکز کوروش ہی لگی۔ اب لائتس کا گھوڑا دل کی چال چلتا ہوا شہر کا راستہ چھوڑ کر اونچی نیچی چٹانوں کے اس پوٹہاری علاقے میں شمال کی جانب مڑ گیا۔ وہ شام سے پہلے مرکز کوروش کا جائزہ لینا چاہتا تھا۔ دور دور تک اسے کوئی انسان دکھائی نہ دیا۔ پارس کی طرح پارسا گرد کے لوگ بھی ان کھنڈرات کی طرف کم ہی آتے تھے۔ لائتس کا گھوڑا کچھ ہی دیر میں چند سو گز کا فاصلہ طے کر کے مرکز کوروش کے نزدیک آ پہنچا۔ یہ مرکز دراصل ایک بہت بڑا اور اونچا مستطیل کمرہ تھا، جو زمین سے 8 بڑے بڑے زینے بلند ایک اونچی نشست پر بنایا گیا تھا۔ مرکز کی عمارت پارس کے کھنڈرات کی طرح اجڑی اور ادھڑی ہوئی نہ تھی۔ عمارت کا ہر پتھر ابھی تک اپنی جگہ نصب تھا، البتہ مرور زمانہ سے عمارت کے در و دیوار پر
बला की बोसीदगी छा चुकी थी, जिसे देखकर दूर से ही इबरत पकड़ने को जी चाहता था। इहाते के लिहाज से मरकद कुरूश बहुत ही बड़ा था। वो कमरा जिसमें कब्र थी इतना बड़ा ना था, लेकिन वो चार दीवारी जिसे मरकद कुरूश की हवेली कहा जा सकता था, न जाने कितने एकड़ों पर फैली हुई थी। ये चार दीवारी जगह जगह से टूटी हुई थी और अब मरकद कुरूश में दाखिल होने के एक दो नहीं बल्कि 20 रास्ते बन चुके थे। मरकद के चार अतराफ खुला मैदान था, जहां किसी जमाने में फवारे नस्ब थे, लेकिन आज लाइतस को यहाँ खुर्दरो झाड़ियों का एक घना जंगल दिखाई दिया। मरकद से काफी फासले पर लेकिन इहाते के अंदर ही टूटी फूटी खंडर नुमा बहुत सी इमारतें थी, जो शायद किसी जमाने में मरकद के निगरानों, जिम्मेदारों और सिपाहियों के लिए बनाई गई होंगी। इहाते की एक दीवार के साथ तकरीबन दीवार के वस्त में एक और बड़ी इमारत थी, जिसकी बनावट से लाइतस ने अंदाजा लगाया कि यह शायद जमाना कदीम में पारसियों का आतिशकदा रही होगी। लेकिन यह देखकर लाइतस चौंका कि उस इमारत के ऊंचे कलश से धुआं निकल रहा था। लाइतस के लिए यह एक अजीब और नई बात थी। एक लम्हे के लिए तो वह माजी की कदीम दुनिया में खो गया। उसे यूं लगा जैसे वो जरतश्त का पैरोकार है, मरकद कुरूश के इहाते में खड़ा है और उसके सामने आतिशकदा आबाद है। उठता हुआ धुआं देखकर न जाने लाइतस के दिल में क्यों यह ख्याल आया कि वो आतिशकदे की उस इमारत के अंदर दाखिल होकर वो जगह देखे जहां आग जल रही थी। चुनाचे वो आतिशकदे की जानिब बढ़ा। यह मोटी मोटी पथरीली दीवारों से बनाई गई एक तारीक और भारी भरकम इमारत थी, जो मुरब्बा शक्ल में थी और उसका चौबी दरवाजा अभी तक सलामत था। लेकिन जरा गौर करने पर लाइतस को लगा कि शायद ये दरवाजा किसी ने मुरम्मत करके दोबारा से नस्ब किया है। आतिशकदे का दरवाजा खुला था। लाइतस उस ऊंचे दरवाजे से आतिशकदे की इमारत में दाखिल हुआ। आतिशकदे में दाखिल होते ही लाइतस को फौरन एहसास हुआ जैसे वो किसी आबाद जगह आ पहुंचा है, क्योंकि दरवाजे के सामने आतिशकदे का खुला सहन सब्ज और मखमली घास से पूरी तरह लहलहा रहा था, जिसके चारों तरफ मेहंदी की बाड़ थी। और तरची हुई बाड़ को देखकर तो लाइतस को और भी यकीन हो गया कि यहाँ कोई रहता है। ये बात लाइतस के लिए बहुत अजीब थी। एक बेहद कदीम बोसीदा और गिरती हुई इमारत में मखमली सब्जे का फर्श और तराशे खराशे रंगारंग फूलों के पौधे देखकर लाइतस को यह सब कुछ देवमालाई सा लगा। आतिशकदे की दीवारें बोसीदगी की शिद्दत से घिस चुकी थी। सदहा सद बरस से उन पर पड़ने वाली तेज सूरज की तपिश और मौसम की बारिशें उनकी चमक दमक को फना कर गई थी। एक खुले इहाते में ऊंची ऊंची दीवारों के दरमियान उस मखमली फर्श को देखकर लाइतस की आंखों में दिलचस्पी की चमक बढ़ गई। सब्जे का फर्श अबूर करने के बाद सामने एक नीम तारीख बरामदा था, लेकिन लाइतस ने सब्जे का फर्श अबूर ना किया। वो आतिशकदे के दरवाजे से दाखिल तो हो चुका था, लेकिन अब अपने घोड़े की पुश्त पर बैठा अंदरूनी माहौल का जायजा ले रहा था। सब्जे के फर्श से पार नीम तारीख तवील बरामदा अपनी बोसीदगी और खस्ता हाली की वजह से लाइतस को बहुत भयानक और पुरस्कार लगा। बरामदे का हर सतून लगभग 2 फुट कुत्र मोटा और 20 फुट बुलंद था। हर 2 सतूनों के दरमियान नीचे को झुकी हुई मेहराबी डांटें थी। लाइतस की नजर बरामदे के पथरीले फर्श पर पड़ी। बरामदे का फर्श यूं साफ था जैसे अभी अभी किसी ने उस पर झाड़ू फेरा हो। नीम तारीख बरामदे में लाइतस को अंदरूनी इमारत के भारी भरकम 24 दरवाजे नजर आए, जो एक कतार में दिखाई दे रहे थे। दरवाजों की लकड़ी अगरचे स्याह हो चुकी थी, लेकिन जो कोई भी यहाँ मुकीम था उसने दरवाजों पर ना तो गर्द जमने दी थी और ना ही किसी मकड़ी को जाला बुनने दिया था। लाइतस अपनी जगह खड़ा हैरत भरी नजरों से उस कदीमी आतिशकदे की इमारत का जायजा लेता रहा। अभी उसे चंद सानिये ही गुजरे थे कि उसे अंदरूनी इमारत में खटका सुनाई दिया। शाम का धुंधलका फैलने में अभी काफी देर थी और सूरज निस्फुल निहार से मगरिब की तरफ बहुत आगे निकल चुका था। लाइतस ने खटका सुना तो चौंकने के साथ साथ उसकी आंखों में इश्तियाक की लहर दिखाई दी। चाहता तो वो भी यही था कि इस इमारत के अंदर जाए, लेकिन एक आबाद मकान में बगैर इजाजत के दाखिल होना उसे गैर अखलाकी लगा। खटका सुनते ही लाइतस की पूरी तवज्जो बरामदे की जानिब मबजूल हो गई और फिर अगले लम्हे लाइतस का मुंह खुले का खुला रह गया। वो जरूर कोई हकामंची शहजादी थी जो हाथ में कोई चीज उठाए तेज तेज कदमों से चलती हुई अंदरूनी इमारत से बरामदे में नमूदार हुई और फिर बरामदे से एक ही जस्त में दोनों जीने फलांगते हुए मखमली सब्जे के फर्श पर आ रुकी। लेकिन ठीक उसी वक्त उसकी निगाह सामने खड़े उस घुड़सवार पर पड़ गई जो आतिशकदे के बड़े दरवाजे में अपने घोड़े की पुश्त पर बैठा इमारत की जानिब देख रहा था। लाइतस को वो लड़की सचमुच कोई परी या परिस्तान की कोई शहजादी महसूस हुई। वो इतनी सादा थी कि उसे देखकर लाइतस दंग रह गया। उसके मुतनासिबुल आज़ा जिस्म पर सिर्फ सफेद लिबास था, कदीम तर्ज का ईरानी लिबास। उसका चेहरा काजल, गाजा या इसी तरह के किसी भी कीमियाई अमल से पूरी तरह महरूम था।
نہ ہی روایت کے مطابق اس کے کانوں میں کوئی بالی آویزاں تھی اور نہ ہی گردن میں رنگ برنگے موتیوں سے پروئی مالا۔ البتہ اس کی گوری چٹی ستوا ناک میں ایک ننھا مننا سا موتی جگمگا رہا تھا۔ اس کا چہرہ اتنا ملائم تھا کہ لائتس کو بلا وجہ ہی موتیے کے پھول یاد آ گئے۔ لڑکی کی عمر زیادہ سے زیادہ 18 سال لگ رہی تھی۔ وہ پیروں سے ننگی تھی اور اس کے سفید مرمری پیر مخملی سبزے پر بہت ہی بھلے لگ رہے تھے۔ لائتس پر نظر پڑتے ہی لڑکی کے ہاتھ سے برتن چھوٹ گیا اور اس میں سے رنگ برنگے پھل سبزے پر ادھر ادھر لڑک گئے۔ لڑکی دوبارہ پھل چننے کی بجائے ابھی تک ہکا بکا کھڑی اس گھڑ سوار کو دیکھ رہی تھی۔ اسی اثنا میں اندرونی عمارت سے کوئی بوڑھی سی مردانہ آواز سنائی تھی۔ کیا بات ہے بیٹی؟ کیا ہوا؟ کیا کوئی چیز گری؟ لڑکی نے اندرونی عمارت سے آنے والی آواز سنی تو یک لخت جیسے خواب سے بیدار ہو گئی۔ وہ چونکی اور آواز کا کوئی جواب دیے بغیر کسی صحرائی غزال کی طرح ایک ہی جست میں برآمدے کے فرش اور پھر برآمدے کے فرش سے اندرونی عمارت میں دوڑتی چلی گئی۔ لائتس کو یقین تھا کہ آتش کدے کی اندرونی عمارت سے ابھی کوئی شخص باہر آئے گا۔ چنانچہ لائتس بڑی عجلت کے ساتھ گھوڑے سے نیچے اتر آیا۔ اب اس نے گھوڑے کی لگام تھام رکھی تھی اور اندرونی عمارت سے کسی کے آنے کا منتظر کھڑا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد لائتس کو ایک عمر رسیدہ دبلا پتلا شخص برآمدے میں دکھائی دیا۔ اس عمر رسیدہ شخص کے گہسو بڑے ہوئے تھے جنہیں اس نے بڑے سلیقے کے ساتھ اپنے کانوں کے پیچھے دبا کر زلف مردانہ کی شکل دے رکھی تھی۔ عمر رسیدہ شخص کی داڑھی اور مونچھیں بھی غیر معمولی طور پر لمبی تھی جنہیں اس نے کنگھی کر رکھی تھی۔ یہ شخص عمر میں بہت زیادہ بوڑھا نہیں تھا۔ اس کی داڑھی اور مونچھوں میں ابھی تک کوئی بال سیاہ دکھائی دے رہا تھا۔ اس عمر رسیدہ شخص کا لباس بھی سر تا پا سفید ہی تھا۔ بوڑھے شخص نے لائتس کو حیرت بھری نظروں سے دیکھا اور پھر بڑے معقول لہجے میں دریافت کیا، معزز مہمان، کون ہیں آپ اور کس سے ملنا چاہتے ہیں؟ لائتس اسی سوال کی توقع کر رہا تھا، چنانچہ اس نے بلا توقف جواب دیا، محترم بزرگ، میں ایک اجنبی ہوں، پارسا گھر جا رہا تھا، راستے میں تاریخی عمارت دیکھی تو تمہارے تجسس کے ادھر آ نکلا، تکلیف کے لیے معذرت کا خواستگار ہوں۔ بزرگ شخص نے سر ہلاتے ہوئے گویا لائتس کے جواب کو معقول سمجھ کر قبول کیا اور کسی قدر نرم لہجے میں بولا، بیٹا تم بھلے آدمی معلوم ہوتے ہو، تم جہاں کھڑے ہو یہ ہمارا عبادت خانہ ہے، یہاں گھوڑے پر سوار ہو کر داخل ہونا یا گھوڑا لے کر اندر آنا سخت گناہ ہے۔ تمہیں معلوم نہیں تھا اس لیے کوئی بات نہیں، ہم لوگ زرتشت کے ماننے والے ہیں اور یہ ہمارا آتش کدہ ہے۔ لائتس کو اپنی حماقت پر بے طرح ندامت ہوئی۔ وہ فوراً باہر کی طرف پلٹا اور اپنے گھوڑے کو آتش کدے کی عمارت سے باہر ایک پیڑ کے ساتھ باندھنے کے بعد دوبارہ احاطے میں داخل ہوا۔ اب عمر رسیدہ شخص سبزے کا فرش عبور کر کے بیرونی دروازے میں کھڑے لائتس کے نزدیک آ گیا۔ بزرگ شخص کے چہرے پر تشکر کے جذبات تھے۔ اس نے بڑے میٹھے لہجے میں کہا، شاباش بیٹا، یہاں بعض امیر زادے یا بعض مذہب پرست مسلمان جب سیر کے لیے آتے ہیں تو اپنے گھوڑے ہمارے منع کرنے کے باوجود یہاں اندر لا کر باندھ دیتے ہیں، جس سے ہمیں بہت دکھ ہوتا ہے۔ تم اچھے گھرانے سے لگتے ہو، تم نے ہمارے آتش کدے کا احترام کیا، اس کے لیے میں تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بوڑھے کی بات مکمل ہوئی تو لائتس فوراً بولا، نہیں محترم بزرگ، آپ کیوں شکریہ ادا کرتے ہیں؟ غلطی تو میری ہے جس کے لیے میں آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ لائتس نے انکساری بھرے لہجے میں بوڑھے سے معافی مانگی۔ تب بزرگ شخص نے اپنا داہنا ہاتھ بڑھا کر لائتس کے سر پر رکھا اور پدرانہ شفقت کے ساتھ بولا، اہورا مزدہ تمہارا بھلا کرے، پردیسی لگتے ہو، کس دیش سے آئے ہو؟ پارسا گرد میں تمہیں کیا کام ہے؟ مجھے پوچھنا تو نہیں چاہیے لیکن تمہارے اپنائیت بھرے لہجے کی وجہ سے پوچھ لیا۔ لائتس مزید منکسر ہو گیا، نہیں محترم بزرگ، آپ کو ضرور پوچھنا چاہیے تھا، میں آپ کے بیٹوں جیسا ہوں۔ میں سر دست تو پارس سے آ رہا ہوں لیکن میں پارس میں بھی اجنبی ہوں۔ دراصل مجھے یہاں سوسک نامی ایک شخص سے ملنا ہے جو پارسی مذہب سے تعلق رکھتا ہے، مجھے پارس کی ایک سرائی کے مالک عبداللہ نے بھیجا ہے۔ لائتس ابھی بات کر ہی رہا تھا کہ بزرگ شخص کے چہرے پر شدید حیرت کے آثار دکھائی دیے۔ اس نے مشکوک نگاہوں سے لائتس کی طرف دیکھا اور پوچھا، سوسک؟ تمہیں سوسک سے ملنا ہے؟ کیوں؟ کیا کام ہے تمہیں سوسک کے ساتھ؟ اب لائتس کی آنکھوں میں بھی حیرت دکھائی دے رہی تھی۔ آخر بزرگ شخص نے سوسک کا نام سنتے ہی اس قدر استعجاب کیوں ظاہر کیا تھا؟ ایک لمحے کے لیے اسے لگا کہ یا تو یہ بزرگ شخص خود ہی سوسک ہے یا یہ سوسک کو قریب سے جانتا ہے۔ یہی بات سوچ کر لائتس کے دل میں مسرت کی ایک لہر دوڑی۔ اس کا مطلب تھا کہ سوسک تک پہنچنے کے لیے کچھ زیادہ تردد نہیں کرنا پڑے گا۔ چنانچہ لائتس نے اشتیاق بھرے لہجے میں جواب دیا، مجھے ان سے بہت ضروری کام ہے، یوں سمجھ لیجئے کہ ایک ایسا کام کہ جس کے ہونے یا نہ ہونے کے ساتھ میری زندگی اور موت وابستہ ہے۔ لائتس نے جان بوجھ کر اپنی بات میں اس قدر زور پیدا کیا تھا تاکہ بوڑھا شخص لائتس کو سوسک سے ملوانے میں ذرا بھر تاخیر نہ کرے، لیکن جو ہی لائتس کی بات ختم ہوئی بوڑھے شخص کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ وہ یکدم خاموش ہو گیا اور کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ یہ ایک عجیب بات تھی۔ لائتس اس کے چہرے پر نظریں جمائے منتظر تھا
کہ وہ کوئی بات کرے، لیکن بوڑھا شخص سر جھکائے اتنی دیر سے نہ جانے کیا سوچ رہا تھا، یہاں تک کہ لائتس کو ہی پھر بولنا پڑا۔ کیا بات ہے محترم بزرگ، آپ میرے کام کی نوعیت جان کر یکلخت خاموش ہو گئے ہیں؟ خدا نہ خواستہ میں نے کچھ غلط تو نہیں کہہ دیا؟ مان بزرگ شخص نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ ایسا وقار تھا جیسے وہ ابھی ابھی کسی گہرے مراقبے سے فارغ ہوا ہو۔ اس نے سر اٹھایا اور لائتس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، نوجوان تمہارا نام کیا ہے؟ اب لائتس کی آنکھوں میں حیرت تھی کہ آخر یہ بزرگ شخص اس سے اس طرح کی باتیں کیوں کر رہا ہے۔ لائتس نے فوراً نام بتایا۔ لائتس۔ بوڑھا شخص ایک مرتبہ پھر کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا اور پھر چند لمحے بعد بولا، تم آؤ میرے ساتھ، میں تمہیں سوسک سے ملواتا ہوں۔ لائتس کا بھی یہی اندازہ تھا کہ یہ بزرگ شخص ضرور سوسک کو جانتا ہے۔ اس اندازے کی ایک معقول وجہ تو یہ تھی کہ اس کی معلومات کے مطابق سوسک مرکز قروش کے نزدیک ہی کہیں کسی جھونپڑی نما مکان میں رہتا تھا۔ یہ بات سرائے کے مالک نے اسے بتائی تھی۔ یہ بزرگ شخص بھی تو مرکز قروش کے احاطے میں موجود ایک قدیم آتش کدے میں اس سے ملا تھا، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ بوڑھے شخص نے لائتس کی بات پر جس رد عمل کا اظہار کیا تھا وہ بھی لائتس کو یہ اطمینان دلانے کے لیے کافی تھا کہ بوڑھا شخص یا تو خود سوسک ہے یا سوسک کو جانتا ہے۔ بہرحال لائتس اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ سبزے کا مخملی میدان عبور کر کے لائتس زینوں پر پاؤں رکھتا ہوا اس دیو مالائی برآمدے میں آیا جس کے موٹے موٹے خردرے ستون صدیوں کی کہانی سنا رہے تھے۔ اب وہ اندرونی عمارت کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ڈوبتے سورج کی کرنیں عمارت کے بوسیدہ سیاہ دروازوں سے گزرتی ہوئی آتش کدے کی عمارت کو شفق آلود کر رہی تھی۔ لائتس کو سب کچھ ماورائی سا لگا۔ اب وہ ایک طویل راہداری میں چل رہے تھے۔ راہداری کے اختتام پر شاید کسی بڑے ہال کا دروازہ کھلا تھا۔ جو ہی لائتس ہال میں داخل ہوا وہ اس قدیم آتش کدے کے چلچل کرتے سنگی فرش کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ یہ ایک بڑا ہال تھا جو غالباً عبادت گاہ کا مرکزی حصہ تھا۔ ہال کے بیچوں بیچ ایک گول استھان تھا جس کے چاروں طرف سیاہ پتھروں کی چنائی سے ایک گول دیوار بنی ہوئی تھی، بالکل ویسی جیسی کنووں کے گرد بنائی جاتی تھی۔ یہ استھان 9 فٹ قطر سے کم نہیں تھا۔ غالباً زمانہ زرتشت میں اور اس کے بعد یہاں آتش کدے کا سب سے بڑا الاؤ جلتا ہوگا جسے مسلمان حکومتوں نے ٹھنڈا کر دیا۔ لائتس کی نگاہیں استھان کے عین اوپر چھت کے اس موقار گنبد پر جا پڑی جو نیچے سے کروی طور پر ایک بڑے پیالے کی مانند دکھائی دیتا تھا، ایک ایسا پیالہ جو عین استھان کے اوپر چھت میں جڑا ہوا تھا۔ گنبد بہت بڑا اور درمیان سے کسی گول سوراخ کی طرح کٹا ہوا تھا، اور یہ یقیناً دھواں کھینچنے کی چمنی تھی جو آتش کدے کی سب سے بلند چھت پر باہر سے آسمان کی طرف دھواں پھینکتی ہوئی دکھائی دیتی تھی۔ لائتس کو غالباً دور سے یہی دھواں دکھائی دیا تھا کیونکہ استھان کے بیچوں بیچ تھوڑی سی جگہ پر ایک چھوٹا سا الاؤ جل رہا تھا جس کے شعلوں کو ہوا دینے کے لیے وہ شعلہ جوالہ حسینہ استھان کے نزدیک کھڑی اس میں خشک لکڑیاں پھینک رہی تھی۔ پیلی، لال اور سنہری آگ کا شعلہ نیم تاریک ماحول میں بڑبڑا رہا تھا جس کا عکس اس سفید پوش حسینہ کے چہرے اور جسم پر یوں جھلمل کر رہا تھا جیسے شفق کی لالی کسی جھیل کی سطح پر جھلملا اٹھے۔ شعلے کی بھڑک سے لڑکی کا چہرہ کبھی لال، کبھی پیلا اور کبھی سنہرا دکھائی دے رہا تھا، لیکن حقیقت میں وہ ایک گوری چٹی سی کسی نازک تتلی یا خوبصورت فاختہ جیسی دکھائی دیتی تھی۔ لائتس لڑکی کے اپسرائی حسن میں کھو کر رہ گیا۔ مان اسے بزرگ شخص کی آواز سنائی تھی، لائتس یہ میری بیٹی ہے شمامہ۔ اور بیٹی؟ بوڑھا شخص اپنی بیٹی کو مخاطب کر کے بولا، یہ لائتس ہے، مجھ سے ملنے آیا ہے، بہت اچھا انسان ہے۔ لڑکی اپنے ہاتھ کی چیز رکھ کر کسی سفید پوش ساحرہ کی طرح چلتی ہوئی نزدیک آئی اور اپنے باپ کے پہلو میں کھڑے ہو کر لائتس کو سلام کیا۔ لائتس یہ جان کر کہ یہی بزرگ شخص ہی سوسک ہے دل ہی دل میں خوش ہوا، تو گویا اسے پارسا کر جانا ہی نہیں پڑا۔ اس کا مطلوبہ شخص اسے یہی مل گیا، کیونکہ جب بوڑھے شخص نے اپنی بیٹی سے مخاطب ہو کر کہا کہ یہ لائتس ہے اور مجھ سے ملنے آیا ہے تو لائتس فوراً سمجھ گیا کہ یہی بزرگ ہی سوسک ہے۔ اب سوسک کی آواز پھر سنائی تھی، بیٹا ہم پارسی لوگ ہیں، یہ ہمارا مقدس آتش کدہ ہے جو ہزاروں سال سے اسی جگہ موجود ہے۔ ہم زرتشت کے پیروکار ہیں، میں اس آتش کدے کا نگران ہوں۔ گزشتہ 1500 برس سے ہمارا خاندان ہی اس آتش کدے کی دیکھ بھال کرتا آیا ہے۔ صدیوں پہلے عظیم سائرس نے اپنی وصیت میں مرکز قروش کے لیے ایک ایسا پارسی خاندان نگران کی حیثیت سے مقرر کیا تھا جو نسل در نسل اس مقدس مرکز کی دیکھ بھال کر سکتا تھا۔ میں اسی خاندان کا فرد ہوں۔ ہم لوگ پشت ہا پشت سے مرکز قروش کے نگہبان ہیں۔ ہر نسل کے بڑے بیٹے کو یہ نگرانی سونپی جاتی ہے۔ جب تک ایران پر زرتشتیوں کا دور رہا ہمارے قبیلے کا ہر شخص بڑے شوق سے اس ذمہ داری کو قبول کرتا تھا، کیونکہ ان ادوار میں مرکز قروش کی آمدن نذرانے اور تحائف کسی بادشاہ کے خزانوں سے کم نہ ہوتے تھے۔ دوستو، مرکز قروش کے نگران کو حکومت کی طرف سے ایک گھوڑا، ایک بکری اور ایک بوری اناج یومیہ نظر کیے جاتے تھے۔ بحوالہ تاریخ ایران
लेकिन आतिश परस्तों का दौर खत्म होते ही हमारे आतिश कदे ठंडे हो गए। इसके बाद निगरान खानदान के लोग इस जिम्मेदारी से कतराने लगे। वक्त के साथ साथ मोहब्बतों की नस्ल भी बढ़ती चली गई, लेकिन हमारे खानदान के ज्यादातर लोग दूर दराज जाकर बस गए। कुछ मुसलमान हो गए, कुछ मिट गए। अब गुज़िश्ता 2-3 सदियों से मेरे आबाओ अजदाद ये जिम्मेदारी संभालते आए हैं। मैं भी अपने बाप का बड़ा बेटा था, लेकिन सद अफसोस कि मेरी बीवी ने जितने बेटे जन्म दिए सब बचपन में ही फौत हो गए। 11 बेटों के बाद शमामा मेरी 12वीं औलाद है। हम मरकदे कुरूश के अहाते से बाहर एक झोंपड़े में रहते हैं और रोज यहाँ आकर आतिशकदे की सफाई और अलाव रोशन करते हैं। हम इहाते के अंदर इसलिए नहीं रहते कि गाहे बागाहे आने वाले मुसलमान सिपाही या आमतुन्नास हमें परेशान करते हैं, लेकिन मेरे 70 साल तजर्बे ने मुझे तुम्हारे बारे में यह राय कायम करने पर मजबूर कर दिया कि तुम तबन एक बहुत अच्छा इंसान हो। इसलिए मैंने तुम्हें अपने बारे में सब कुछ बता दिया। अब तुम यहाँ मुकद्दस आतिशकदे में खड़े होकर मुझे अपने बारे में सब कुछ बता दो। बेशक मैं तुम्हारे मजहब के बारे में नहीं जानता, लेकिन इतना मुझे यकीन हो गया है कि तुम हमारे माबद का एहतराम करते हो। लाइतस पुरतजस्सुस निगाहों से बुजुर्ग सोसक की बातें सुन रहा था। उसे जानकर हैरत हुई कि गुज़िश्ता 1500 साल से सोसक का खानदान साइरस के इस मकबरे की निगरानी पर मामूर था। लाइतस उन दोनों बाप बेटी की इबादत गुजारी और मुस्तकिल मिजाजी से बेहद मुतासिर हुआ। तब लाइतस ने बड़े इखलास भरे लहजे में कहा, मोहतरम सोसक, आपने मुझ पर भरोसा किया, ये मेरी खुशनसीबी और मेरा एजाज है। मैं आपको अपने बारे में बताता हूँ। मुझे इस्लाम कबूल किए चंद ही दिन गुजरे हैं। इससे कबल मेरा मजहब बुद्ध मत था। मैं बुद्ध मत का एक बहुत बड़ा लामा था। लामा सबसे बड़े मजहबी पेशवा को कहते हैं। मेरे खानदान वालों ने मुसलमान होने के बाद मुझे गिरफ्तार कर लिया और मेरी आज़ादी की शर्त यह रखी कि मैं मौत की चुनौती पूरी करूं। बुद्ध मत की मुकद्दस किताबों में इस तरह की चुनौतियां आम हैं। अगर मैं ये मौत की चुनौती पूरी कर दूं तो मेरा कबीला मुझे आज़ाद कर देगा, जबकि एक तरफ ये चुनौती मौत की चुनौती भी है, यानी इसका पूरा करना गोया मौत को कबूल करने के बराबर है। आपके पास मैं इसलिए हाजिर हुआ हूं कि आप मेरे इस काम में मेरी मदद कर सकते हैं। ना सिर्फ बूढ़ा सोसक बल्कि उसकी खूबसूरत बेटी दोनों मुतहय्यर निगाहों से लाइतस की बातें सुन रहे थे। ये जानकर उन्हें हैरत हुई थी कि लाइतस चंद दिन पहले तक बुद्ध मत से ताल्लुक रखता था, लेकिन उसके मुंह से मौत की चुनौती का जिक्र सुनकर ना जाने क्यों हसीन शमामा की आंखें रंजीदा दिखाई देने लगी। इसी असना में बूढ़े सोसक ने पूछा, और वह मौत की चुनौती क्या है जिसके सिलसिले में तुम मुझसे मदद मांगने आए हो? मैं एक गरीब और सादा सा इंसान हूँ, तुम्हारे किस काम आ सकता हूँ? मैं अगर तुम्हारे किसी काम आ सकूं तो मेरे लिए इससे बढ़कर और क्या खुशी होगी। अब लाइतस ने पूरी तरह संजीदा लहजे में कहना शुरू किया, मोहतरम सोसक, आप इतना तो जानते होंगे कि बुद्ध मत मजहब गौतम बुद्ध जैसे अजीम इंसान ने वज़ा किया। गौतम बुद्ध दुनिया त्यागने से पहले एक शहजादे थे। उस वक्त उनके गले में जमरूद के मोटे मोटे मनकों से बनी एक कीमती माला थी। गौतम बुद्ध के बाद बुद्ध मत के पैरोकारों ने गौतम को महात्मा बुद्ध कहकर खुदा का दर्जा दे दिया और उनकी हर शय को मजहब की सबसे मुकद्दस अशिया तस्वुर किया जाने लगा। गौतम बुद्ध के एक भिक्षु ने 1ली सदी ईस्वी में वही माला तलाश करनी चाहिए। उसने अपनी उम्र भर की तपस्या के बाद माला के 16 मन के तलाश कर लिए, जबकि 17वां मन का जो एक करख्ताई बादशाह के ताज की जिन्नत था उसे ना मिल सका। तब बुद्ध के भिक्षु ने करख्ताई बादशाह को बद्दुआ दी कि जिसके पास ये मन का रहे वो मर जाए। कुछ अरसा गुजरा तो करख्ताई बादशाह ने वो मन का मारे डर के किसी और भिक्षु को दे दिया ताकि वो उसे असल भिक्षु तक पहुंचा दे। तब से आज तक 17वां मन का गुम है। मुझे जो मौत की चुनौती दी गई है उसमें मुझे वही मन का ढूंढ कर लाने का काम सौंपा गया है। ये एक तरह से नामुमकिन बात है, लेकिन मैंने इस चुनौती को कबूल किया। वजह इसकी ये थी कि मैं हर कीमत पर अपने मजहब और अपने कबीले से आज़ादी चाहता था। मैंने मौत की चुनौती पूरी करने के लिए अपनी मुकद्दस किताबों में से एक तरीका पढ़ा था। वही तरीका मैंने एक मुसलमान माहिर फल्कियात के सामने दोहराया तो उसने मुझे इल्म नजूम की मदद से यह बताया कि मेरा मतलूबा मन का पारस के खंडरात में कहीं हो सकता है। लाइतस इतना कह पाया था कि बूढ़े सोसक के बदन पर तारी होती हुई कपकपी देखकर वो खामोश हो गया। लड़की भी अपने बाप की हालत देख रही थी। यकायक बूढ़े सोसक ने एक झुरझुरी ली और जैसे होश में आ गया। हाँ बेटा, तुम अपनी बात जारी रखो, मैं सुन रहा हूँ। लाइतस ने फिर कहना शुरू किया, लेकिन अभी अल्फाज उसके मुंह में ही थे कि सोसक के पहलू में खड़ी सफेद परी यकलख्त बोल उठी। उसकी आवाज में झरनों का सा तरन्नुम था। उसने पूछा, लेकिन मुसलमान फल्कियात दान ने क्यों कर ऐसा कह दिया कि आपका मतलूबा मन का वादी पारस के खंडरात में है? लड़की की आंखों में बेपनाह जहानत देखकर एक लम्हे के लिए तो लाइतस चौंका और फिर मुस्कुराते हुए कहने लगा, दरअसल आज से 1100 बरस पहले एक ऐसा सूरज ग्रहण का वाकया हुआ था जब पारस की वादी में रात छा गई थी और आसमान पर सिर्फ कुतबी सितारा हुक्मरानी करने लगा था। यही इशारा हमारी मुकद्दस किताब में बेहद मुबहम अल्फाज में मौजूद था। मुसलमान फल्कियात दान ने इसे अपने इल्म से समझा और मुझे मन का मिलने की मुमकिना जगह बताई।
लाइतस उस हसीन शहजादी की फड़फड़ाती हुई आंखों में देखकर बात कर रहा था। लड़की यकलख्त शर्मा गई और उसका चेहरा आने वाहिद में गुलनार हो गया। लेकिन बूढ़े सोसक की हालत मुख्तलिफ थी। वो अब मुस्तकिल तौर पर कपकपा रहा था। ऐसा लगता था जैसे उसे सर्दी लग रही हो। लाइतस ने आगे बढ़कर बूढ़े को सहारा दिया और खिजालत भरे लहजे में बोला, मोहतरम बुजुर्ग, मैं माफी चाहता हूँ मेरी बात से आपको तकलीफ पहुंची। लेकिन सोसक लाइतस की कोई बात ना सुन रहा था। वो पहले से भी ज्यादा कांप रहा था। सर्दी की शिद्दत से उसके दांत कटकटाने लगे। हालांकि फिजा में जरा भी ठंड न थी। उसकी बेटी भी परेशान हो गई। हसीन शमामा ने लाइतस से मुखातिब होकर कहा, आहुरा मजदा के लिए आप चले जाइए। मेरे पास मेरे बाबा के सिवा कुछ नहीं। अगर इन्हें कुछ हो गया तो मैं कहाँ जाऊंगी। आप चले जाइए। लाइतस ने भी चले जाना ही बेहतर समझा और इंतहाई खफीफ चेहरा लिए शर्मिंदा शर्मिंदा सा वापसी के लिए मुड़ा। लेकिन बूढ़े सोसक ने उसकी आस्तीन पकड़ी और इंतहाई नहीफ और कपकपाती हुई आवाज में उससे कहा, नहीं नहीं, तुम मत जाओ। तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। लगता है मुझे फिर बुखार होगा। बूढ़ा हो गया हूं, बिला वजह ही ठंड चढ़ जाती है। शमामा ने दीदे फाड़े बाप की तरफ देखा। ये क्या, बाबा क्या कर रहे हैं? एक मुसलमान नौजवान को अपने घर आने के लिए कह रहे हैं। वो जानती थी कि उसका बाप इस मामले में बेहद सख्त था, लेकिन आज वो लाइतस को घर आने की दावत दे रहा था। इसी असना में बूढ़े सोसक ने चलने के लिए कहा और वो चल पड़े। लाइतस को दूर से ही मट्टी और घास फूस से बना वो झोंपड़ा नुमा मकान नजर आ गया, जहां वो बूढ़ा सोसक और उसकी जवान बेटी जा रहे थे। मान लाइतस की नजर एक तरफ से आते हुए एक अजीब से शख्स पर पड़ी। अजीब वो इसलिए था कि उसकी रंगत स्याह, आंखें अंदर को धसी हुई, शाने जरूरत से ज्यादा चौड़े, बदन का ऊपरी हिस्सा नंगा और निचले धड़ पर सिर्फ लंगोट, पैर जूते से खाली और दाढ़ी मूछें बिल्कुल भूरी। उधेड़ उम्र लेकिन पत्थर की तरह सख्त और तावाना शख्स ने अपनी पीठ पर लकड़ियों का एक बड़ा सा गठ लाद रखा था। लाइतस ने दिल में सोचा, इतना बड़ा गठ तो वो भी नहीं उठा सकेगा। ये शख्स उनसे अभी खासे फासले पर था। उसने भी दूर से बूढ़े सोसक को आते देख लिया। वो शख्स अपनी जगह एक लम्हे के लिए ठटका, लेकिन फिर गठ उठाए बड़े आराम से चलते हुए आगे बढ़ने लगा। इसी असना में बूढ़े सोसक की आवाज सुनाई थी, ये माधु है, हमारे साथ होता है। गूंगा है बेचारा, ना बोल सकता है ना सुन, सिर्फ इशारों से बात समझता है। मुगों के ही खानदान का फर्द है। हम लोगों को जमाना जरतश्त में मुग कहा जाता था। बहुत पुराना है। इसकी जो उम्र तुम देख रहे हो ये नहीं। डट कर खाता है और डट कर काम करता है। बहुत अच्छा है बेचारा। बूढ़ा सोसक अब संभल चुका था। ये लोग उस कच्चे रास्ते पर चल रहे थे जो सोसक के मकान की तरफ जाता था। दूर दूर तक सुनसानियां ही सुनसानियां थी। सूरज मगरिब में गरूब होने वाला था। ये तीनों मकान के पास पहुंचे तो गूंगा माधु अपने मखसूस होलिये में शायद लकड़ियों का गठ रखकर वापस आ रहा था। वो दरवाजे में आया और किसी दरबान की तरह तनकर खड़ा हो गया। उसकी आंखें लाइतस पर जमी हुई थी। लाइतस को वो बहुत खौफनाक लगा। यकायक एक बात पर गौर करके लाइतस के पैरों तले से जमीन सरकने लगी। गूंगे माधु की दसी हुई आंखों में लाइतस को यकायक वही मखसूस नीला रंग और उन्नाबी डोरियां दिखाई थी जो उसने कसर ताचारा की मूर्ति की आंखों में देखी थी। और मूर्ति के बाद यही शोले उगलती आंखें उसने खस्ता हाल दीवाने की भी एक दो मर्तबा देखी थी। लाइतस की रीढ़ की हड्डी सनसना उठी। एक लम्हे के लिए तो उसे यूं लगा जैसे कसरे ताचारा की मूर्ति, पारस के खस्ता हाल दीवाने और इस गूंगे शख्स के अंदर कोई एक ही हस्ती बार बार लाइतस के सामने आ रही थी। लाइतस कांप कर रह गया। ये तो सचमुच एक माफूकुल आदत बात थी। लेकिन बूढ़े सोसक का शफीक लहजा उसी लम्हे सुनाई दिया, माधु ये लाइतस है, बहुत दूर से आया है, बहुत अच्छा लड़का है, चंद दिन हमारे साथ रहेगा। बूढ़ा जूं जूं बात कर रहा था। लाइतस को गूंगे की आंखों में तू तू गुस्से और नफरत के शोले लपकते हुए दिखाई दिए। एक बार तो उसे यूं लगा जैसे अभी पारस का खस्ता हाल फकीर उसके अंदर जाग उठेगा और ये स्याफाम खौफनाक गूंगा लाइतस पर हमला कर देगा। लेकिन ठीक उसी लम्हे शमामा ने सबको अंदर चलने के लिए कहा, क्योंकि शाम होने लगी थी। लाइतस गूंगे माधु की आंखों की तपिश अपने दिल में महसूस करता शमामा के पीछे उसके घर में दाखिल हो गया।